अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम तफसीलात पर। हैदराबाद और सिकंदराबाद का मशहूर भरोसेमंद इदारा डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विसेज। RS यूनानी फार्मेसी, गुर्दे, पित्ते में पथरी और दोबारा पथरी ना होने का किया जाता है मुकम्मल इलाज। बहादुरपुरा एक्स रोड। रब्त करें 9390610436 पर। गुर्दों की ताकत के लिए दवा फ्री दी जा रही है RS यूनानी फार्मेसी पर। बॉक्सिंग की आलमी चैंपियन निखत जरीन ने स्कूलों और कॉलेजों में मुस्लिम लड़कियों के हिजाब पहनने पर उठे तनाज़े का जवाब देते हुए कहा, किसी का लिबास मुकम्मल तौर पर उनकी पसंद का मौजू। ईंधन पर वैट वैल्यू एडेड टैक्स को कम करने के लिए रियासतों से कहने पर मरकज पर तनकीद करते हुए IT व सनत के वजीर KT रामा राव ने नरेंद्र मोदी हुकूमत से ईंधन के सेस को खत्म करने और कीमतों को 2014 की तरह लाने का किया मुतालबा। नलगुंडा के रुकने पार्लियामेंट व साबिक सदर तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी कैप्टन उत्तम कुमार रेड्डी ने किया दावा कि रियासत के किसानों ने आइंदा इलेक्शन में KCR को इख्तिदार से बेदखल करने का मंसूबा बना लिया। TRS उम्मीदवार राजू रवि चंद्रा को इत्तेफाक राय से राज्यसभा के लिए किया गया मुंतखब। पर्चे नामजदगी से दस्तबरदारी की मोहलत खत्म होने के बाद रिटर्निंग ऑफिसर ने राजू रवि चंद्रा, जो गायत्री राजू के नाम से मशहूर हैं, उनको इंतखाबी सर्टिफिकेट हवाले किया। वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने तेलंगाना के आज़मीन हज की रवानगी के सिलसिले में खुसूसी हज टर्मिनल के इंतजामात को यकीनी बनाने की मसाई शुरू कर दी। GMR कंपनी, जो गुज़िश्ता बरसों में आज़मीन हज की रवानगी और वापसी के लिए खुसूसी हज टर्मिनल का इस्तेमाल करती रही, इस मरतबा कंपनी ने मेन टर्मिनल से रवानगी का फैसला किया। तारीखी उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमत की जानिब से मंसूबे को ख़तयत वज़ीर सेहत हरीश राव, वज़ीर दाखिला महमूद अली और वज़ीर तलासानी श्रीनिवास यादव के अलावा रुकने पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी, अकबरुद्दीन ओवैसी और सेक्रेटरी हेल्थ सैयद अली मुर्तज़ा रिजवी ने ओहदेदारों के साथ मशावरत करते हुए हाई कोर्ट में पेश किए जाने वाले मंसूबे को तय किया। तेलंगाना में ओहदेदारों को इस साल गरमाई तातीलात के दौरान तवील रुखसत पर जाने का मौका नहीं मिल पाया और ओहदेदार हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली हिदायत के मुताबिक रियासत की आमदनी में इजाफे के उमूर का जायजा ले रहे। मरकजी वजीर सखाफत जी किशन रेड्डी ने कुतुब मीनार के मुत्तल्लिक़ मीडिया की खबरों को किया मुस्तरद। मीडिया में दिखाया गया था कि महकमे आसार कदीमा यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स में खुदाई का हुक्म दिया गया। सालारजंग म्यूजियम में सावरकर और हेडगेवार की तस्वीर, नई नस्ल को गुमराह करने की कोशिश, कांग्रेस की अक़लियती कायदीन का एहतजाज। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर वाईएस जगन मोहन रेड्डी ने कहा, मजबूत ट्रेजरी निगहदाश्त सेहत की सहूलतों के फक़दान के बावजूद रियासती हुकूमत ने मुल्क में सबसे कम शरह अमवात के साथ कोविड-19 की वबा को कामयाबी से निपटा है। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मंगल को कोरोना इन्फेक्शन के नए केसेस में कमी। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1675 नए मामले आए सामने और 31 अफराद की हुई मौत। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। बाबा अकबर खान जी जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान मात्र 72 घंटों में करते हैं, वो भी फोन पर। जैसे वशीकरण, मनचाहा प्यार, शादी न होना, तलाक, गृह क्लेश, प्रेम विवाह, मुतकरनी, सोतन दुश्मन से छुटकारा, काला जादू, गड़ाधन आदि तांत्रिक विद्या और रिद्धि सिद्धियों के मालिक काले इल्मों के बेताज बादशाह जो सभी समस्याओं का समाधान करते हैं। अगर आप भी किसी समस्या से परेशान हैं तो आज ही संपर्क करें बाबा अकबर खान जी से। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गैनाकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजिबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स। अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद।
بریک کے بعد کی خبروں میں دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے. بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب. باکسنگ کی عالمی چیمپئن نکھت زرین نے اسکولوں اور کالجوں میں مسلم لڑکیوں کے حجاب پہننے پر اٹھے تنازع کا جواب دیتے ہوئے کہا، کسی کا لباس مکمل طور پر ان کی پسند کا موضوع ہے. میں ان کی پسند پر تبصرہ نہیں کر سکتی. میری اپنی پسند ہے. مجھے ایسے کپڑے پہننا پسند ہے. مجھے ایسے کپڑے پہننے میں کوئی اعتراض نہیں ہے. میرے خاندان کو میرے ایسے کپڑے پہننے پر کوئی اعتراض نہیں ہے. لہٰذا مجھے پرواہ نہیں کہ لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ اگر لڑکیاں حجاب پہننا چاہتی ہیں اور اپنے مذہب کی پیروی کرنا چاہتی ہیں تو یہ ان کی ذاتی پسند ہے. انہیں ان کے حجاب پہننے سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. آخر یہ ان کی اپنی مرضی ہے. ایندھن پر ویٹ ویلیو ایڈڈ ٹیکس کو کم کرنے کے لیے ریاستوں سے کہنے پر مرکز پر تنقید کرتے ہوئے آئی ٹی اور صنعت کے وزیر کے ٹی راما راؤ نے نریندر مودی حکومت سے ایندھن کے سیس کو ختم کرنے اور قیمتوں کو 2014 کی سطح پر لانے کا مطالبہ کیا. وہ پیٹرول اور ڈیزل پر ایکسائز ڈیوٹی کو کم کرنے کے مرکز کے اقدام اور ریاست میں اپوزیشن کے اس مطالبے پر رد عمل کا اظہار کر رہے تھے کہ تلنگانہ حکومت نے عام آدمی پر بوجھ کم کرنے کے لیے ایندھن پر ویلیو ایڈڈ ٹیکس ویٹ میں بھی کٹوتی نہیں کی ہے. کے ٹی آر نے ٹویٹ کیا کہ مئی 2014 اور اب مئی 2022 میں خام تیل کی قیمتیں تقریباً ایک جیسی ہیں، لیکن اس وقت پیٹرول 70 روپے فی لیٹر تھا اور اب 120 روپے ہے. تلنگانہ ویٹ میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے. تو انہوں نے پوچھا کہ مہنگائی میں اضافہ کیا اور کس نے کیا اور کون ذمہ دار ہے. وزیر نے مزید ٹویٹ کیا، خصوصی اضافی ایکسائز ڈیوٹی سڑک اور انفراسٹرکچر سیس اور زراعت اور انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سیس مرکزی حکومت کی طرف سے یک طرفہ طور پر عائد کردہ تمام اضافے کے ذمہ دار ہیں. نلگنڈا کے رکن پارلیمنٹ و سابق صدر ٹی پی سی سی کیپٹن این اتم کمار ریڈی نے دعویٰ کیا ہے کہ ریاست کے کسانوں نے آئندہ الیکشن میں کے سی آر کو اقتدار سے بے دخل کرنے کا منصوبہ بنا لیا ہے. ریتو راجا بنڈا پروگرام کے آغاز کے دوران حلقہ لوک سبھا نلگنڈا میں سلسلہ وار اجلاسوں سے خطاب کرتے ہوئے اتم کمار ریڈی نے کہا ہے کہ کسان آئندہ الیکشن میں چیف منسٹر کے سی آر کو شکست سے دوچار کر دیں گے. انہوں نے کہا ہے کہ کے چندر شیکھر راؤ کو کسانوں کی طاقت کا اندازہ ہو گیا ہے، اس لیے کے سی آر یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ کسان کسی بھی حکومت کو زوال سے دوچار کر سکتی ہے. کے سی آر کو معلوم ہونا چاہیے کہ کسانوں کو نظر انداز کرنے سے کوئی بھی حکومت باقی نہیں رہ پاتی. ٹی آر ایس امیدوار راجو روی چندرا کو اتفاق رائے سے راجیہ سبھا کے لیے منتخب کر لیا گیا. پرچہ نامزدگی سے دستبرداری کی مہلت ختم ہونے کے بعد ریٹرننگ آفیسر نے راجو روی چندرا، جو گایتری راجو کے نام سے مشہور ہیں، ان کو انتخابی سرٹیفکیٹ حوالے کیا. روی چندر اپریل 2024 تک راجیہ سبھا کے رکن کے طور پر کام کریں گے. واضح ہے کہ اس نشست کے لیے 2 دیگر امیدواروں نے پرچہ نامزدگی داخل کیا تھا، لیکن الیکشن کمیشن آف انڈیا کی جانب سے تکنیکی بنیاد پر جانچ کے دوران ان نامزدگیوں کو مسترد کر دیا، جس کے بعد روی چندرا کا انتخاب ایک رسمی حیثیت سے بن گیا. ٹی آر ایس رکن پارلیمنٹ بنڈ پرکاش کے استعفے کے بعد یہ نشست خالی ہو گئی تھی. الیکشن کمیشن کی جانب سے مخلوعہ نشست کے لیے 11 مئی کو اعلامیہ جاری کیا گیا تھا. رائے دہی 30 مئی کو مقرر تھی، مگر چونکہ روی چندرا ایک ہی امیدوار میدان میں رہ گئے تھے، اس لیے الیکشن کمیشن نے روی چندرا کو بلا مقابلہ منتخب قرار دیا. تلنگانہ کے وزیر داخلہ محمد محمود علی نے تلنگانہ کے عازمین حج کی روانگی کے سلسلے میں خصوصی حج ٹرمینل کے انتظامات کو یقینی بنانے کی مساعی شروع کر دی ہے. جی ایم آر کمپنی، جو گزشتہ برسوں میں عازمین حج کی روانگی اور واپسی کے لیے خصوصی حج ٹرمینل کا استعمال کرتی رہی ہے، اس مرتبہ کمپنی نے مین ٹرمینل سے روانگی کا فیصلہ کیا. وزیر داخلہ محمد محمود علی نے گزشتہ دنوں عہدیداروں کے ہمراہ ٹرمینل کا دورہ کیا تھا اور ناکافی سہولتوں کی نشاندہی کی تھی. اس دوران حج ٹرمینل اور مکہ مکرمہ میں رباط کے انتظام سے متعلق رپورٹ کی اشاعت کے بعد وزیر داخلہ محمد محمود علی نے ایگزیکٹو آفیسر تلنگانہ حج کمیٹی بی شفیع اللہ کو ہدایت دی کہ وہ اپنی ٹیم کے ہمراہ ایئرپورٹ کا دورہ کرتے ہوئے حج ٹرمینل کے موجودہ موقف کا جائزہ لے. تاریخ عثمانیہ جنرل ہاسپٹل کے تحفظ کے لیے حکومت کی جانب سے منصوبے کو خطیت دی گئی ہے. وزیر صحت ہریش راؤ، وزیر داخلہ محمد محمود علی اور وزیر اینیمل ہسبینڈری شرنواس یادو کے علاوہ رکن پارلیمنٹ اسد الدین اویسی، رکن اسمبلی اکبر الدین اویسی اور سیکریٹری ہیلتھ سید علی مرتضی رضوی نے عہدیداروں کے ساتھ مشاورت کرتے ہوئے ہائی کورٹ میں پیش کیے جانے والے منصوبے کو طے کیا ہے. باوثوق ذرائع کے مطابق حکومت نے عثمانیہ ہاسپٹل کی ہیریٹیج عمارت کے تحفظ کا فیصلہ کیا. عمارت
इमारत को मुनहदिम करने के बजाय तामीर व मरम्मत के जरिए तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। वाज़ेह है कि इमारत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हाई कोर्ट में मुफाद आमे की दरख्वास्त ज़ेर तस्फ़िया है और हाई कोर्ट ने इमारत के मौक़िफ़ का जायजा लेने के लिए माहिरीन की कमेटी तश्कील दी है। इजलास में तय किया गया कि इमारत का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए उसे दीगर अग़राज़ के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, जबकि मरीजों के लिए मौजूदा इमारत के तरफ खुली अराजी पर नई इमारतें तामीर की जाएंगी। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। एतमाद से ही तो बनता है मजबूत रिश्ता। यूं ही आपने एतमाद किया बरसा बरस हम पर। नूरानी लिबास लाखों मुतमईन कस्टमर्स को आला तरीन क्लोथिंग फराहम कराते आ रहे हैं। हर तरह की सिलाई के लिए बाएतमाद नाम, हर किसी का पसंदीदा शोरूम। नूरानी लिबास, अ कंप्लीट मेन स्टोर, टोली चौकी, आसिफ नगर, पोडियम मॉल, मलकपेट एंड औरंगाबाद। Deals Done Property and Construction Dealing Services. Experience the difference. Custom remodeling and renovation. Complete kitchen remodeling. Complete bathroom remodeling. Basement finishing and remodeling. Interior and exterior painting. Electrical installation and repair. Plumbing installation and repair. Address: Kings Colony, Shastripuram, Hyderabad. Contact 984-936-3888 and 868-678-1110. ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मकदम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। तेलंगाना में ओहदेदारों को इस साल गरमाई तातीलात के दौरान तवील रुखसत पर जाने का मौका नहीं मिल पाया और ओहदेदार हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली हिदायत के मुताबिक रियासत की आमदनी में इजाफे के उमूर का जायजा ले रहे। रियासत तेलंगाना की माशी अबतरी की सूरत हाल के सबब रियासत के सरकर्दा ओहदेदारों को गरमाई तातीलात गुजारने का मौका नहीं मिल रहा, क्योंकि वो रियासती हुकूमत के माशी अबतर सूरत हाल को सुधारने के लिए हिकमत अमली तैयार करने में मसरूफ हैं और मोटर व्हीकल टैक्स में किए जाने वाले इजाफे को भी इसी का हिस्सा करार दिया जा रहा। गरमाई तातीलात के बावजूद अपने दफातर में मौजूद ओहदेदारों का कहना है कि मरकजी हुकूमत की जानिब से रियासत तेलंगाना के कर्ज की हद में इजाफे से रोकने के इक़दामात और बॉन्ड्स के हराज के जरिए आमदनी के हुसूल से रोके जाने के बाद हालात मजीद अबतर होने का अंदेशा है। इसीलिए रियासती हुकूमत की जानिब से ओहदेदारों को हिदायत दी गई है कि वो रियासत की आमदनी में इजाफे के इक़दामात को यकीनी बनाएं। मरकजी वजीर सकाफत किशन रेड्डी ने कुतुब मीनार की मुतल्लिक़ मीडिया की खबरों को मुस्तरद कर दिया। मीडिया में दिखाया गया था कि महकमे आसार कदीमा यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ASI को कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स में खुदाई का हुक्म दिया गया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक किशन रेड्डी ने हैदराबाद में कहा कि ऐसा कोई फैसला नहीं किया गया। दरअसल ज्ञानवापी मस्जिद के मामले के दरमियान कुछ जाफरानी मीडिया हाउसेस से ऐसी खबरें आई थी जिनमें दावा किया गया था कि वजारत सकाफत ने ASI को कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स की खुदाई का हुक्म दिया। रिपोर्ट्स में यह भी कहा गया कि कुतुब मीनार में मौजूद मूर्तियों के तज्जिये के भी अहकामात जारी किए गए हैं। कौमी राजधानी नई दिल्ली में वाक़ कुतुब मीनार कुछ अरसे से फ़लस्तीनी ताकतों के निशाने पर है, जो इस आलमगीर शोहरत याफ्ता कुतुब मीनार का नाम बदल कर विष्णु असमभत रखना चाहते हैं, जिस तरह ताजमहल का नाम बदल कर तेजू महलिया रखने का मुतालबा किया जा रहा। इन फ़लस्तीनी ताकतों का कहना है कि विष्णु स्तंभ राजा विक्रम दत्या ने बनाया था। इन तबकों का कहना है कि कुतुब मीनार से पहले हिंदू और जैन मंदिरों की जगह थी और यहाँ 27 मंदिर थे। शहाबुद्दीन गौरी के सुपह सालार कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसे तबाह कर दिया था। हैदराबाद की तारीखी सालारजंग म्यूजियम में हिंदू महासभा के लीडर नायक दामोदर सावरकर को और RSS के बानी डॉक्टर KP हेडगेवार के पोर्ट्रेट को नुमाइश के लिए शामिल किया गया है। सालारजंग म्यूजियम इंतजामिया के इस फैसले से अवाम में बेचैनी पाई जाती है। बताया जाता है कि सालारजंग म्यूजियम चूंकि मरकजी हुकूमत के तहत है, लिहाजा हुकूमत के इशारे पर दो मुतनाज़ शख्सियतों के पोर्ट्रेट म्यूजियम में नुमाइश के लिए रखे गए ताकि नई नस्ल
کونسل کو ان دونوں شخصیات کا مجاہدین آزادی کے طور پر تعارف کرایا جائے۔ یہ پہلا موقع ہے جب سالار جنگ میوزیم میں کسی متنازع شخصیت کی تصویر شامل کی گئی ہے۔ یوں تو جدوجہد آزادی میں قربانیاں دینے والے کئی مسلمان اور ہندو شخصیتیں شامل ہیں، لیکن انہیں سالار جنگ میوزیم میں جگہ نہیں دی گئی۔ ایسے وقت جبکہ ملک بھر میں ہندوتوا طاقتیں اپنی سرگرمیوں کو تیز کر چکی ہیں، سرکاری اداروں میں بھی اثر دکھائی دینے لگا ہے۔ سالار جنگ میوزیم کے بورڈ آف ڈائریکٹر نے سالار جنگ خاندان کے نمائندے شامل ہیں، لیکن بورڈ کی منظوری کے بغیر ہی ہیڈگوار اور ساورکر کی تصاویر کو شامل کر دیا گیا ہے۔ اسی دوران کانگریس کے اقلیتی قائدین عثمان محمد خان اور متین شریف نے سالار جنگ میوزیم کا دورہ کرتے ہوئے ساورکر کے پورٹریٹ کا جائزہ لیا۔ ان قائدین نے کہا کہ انگریزوں کے لیے کام کرنے والے شخص کی تصویر کو میوزیم میں شامل کرنا مجاہدین آزادی کی توہین ہے۔ آمدنی ہوتی ہے، کروڑوں روپیہ میں آمدنی ہوتی ہے، ان کے اس میوزیم میں ان کی تمام تصویروں کو ہٹا کر ایک بیرک نمبر 22 کے انڈومان نکوبار میں سزا کاٹنے والے ساورکر کی فوٹو لگا دیا گیا ہے۔ وہی ساورکر جو گاندھی جی کی ہتیا میں بھی شامل تھے، جس کے لیے کپور کمیشن کی رپورٹ میں ان کو آج تک کلین چٹ نہیں ملی۔ وہی ساورکر جو آج تک آزادی کے کوئی موومنٹ میں نہیں تھے، چاہے وہ سالٹ ستیہ گرہ ہو یا کوئٹ انڈیا موومنٹ۔ کوئٹ انڈیا موومنٹ میں ساورکر کا یہ رول تھا کہ وہ انگریزوں کے ساتھ تھے۔ ہر دور میں ساورکر نے ہندوستان کی پیٹھ میں خنجر مارا ہے اور وہ گاندھی جی کا قاتل ہے۔ گاندھی جی کے قتل میں ان کو کلین چٹ نہیں ملی اور وہ انگریزوں کی 60 روپیہ پینشن میں اپنا گزارا کرتا تھا۔ اس کی فوٹو سالار جنگ میوزیم میں لگانا بہت شرم کی بات ہے۔ ہم اس کا بالکل کنڈم کرتے ہیں اور وہاں پہ جو سالار جنگ جس نے یہ میوزیم دیا ہے، جو نایاب میوزیم دیا ہے، ان کے تمام پورٹریٹس جو دیوان جوڑی میں انہوں نے لگائے تھے، وہ پورٹریٹس جو دیوان جوڑی کا میوزیم کے فوٹوز تھے، وہ پورٹریٹس تمام فریمز میں سے نکال کر یہاں پہ یہ لگا دیا گیا ہے۔ میں حیدرآباد کے ایم پی جس کو یہ سالار جنگ میوزیم لگتا ہے، بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ بھائی یہ آپ کے حلقے میں ہے، یہاں پہ چار مینار ایم ایل اے آپ کا ہے، یہاں پہ کارپوریٹر آپ کا ہے، اتنی بڑی حرکت یہاں پہ ہو گئی ہے اور آپ کے کان تک جو نہیں رہیں گی ہے، اس پہ غور و فکر کرنا چاہیے۔ ایسی چیز اگر کوئی ہمارے لوگ دیکھ لیتے ہیں تو برابر اس کو منظر عام پہ لانا چاہیے۔ یہ سالار جنگ کا یہاں پہ پورٹریٹ رہنا چاہیے، نظام کا پورٹریٹ رہنا چاہیے، میر محبوب علی خان کا پورٹریٹ رہنا چاہیے، گاندھی جی کا پورٹریٹ رہنا چاہیے۔ ہم چاہتے ہیں کہ بھگت سنگھ کا پورٹریٹ رہنا چاہیے، جو دیش کے لیے کرے، جو اسٹیٹ کے لیے کرے، ان کا رہنا چاہیے، نہ کہ کوئی غداروں کا۔ تو ہم اپیل کرتے ہیں کہ امیڈیٹلی یہ پورٹریٹ یہاں سے نکال لیجیے۔ شکریہ، السلام علیکم، جے ہند۔ آخر میں پھر ایک بار نظر سرخیوں پر۔ اب آپ کو گردے میں اور پتے میں پتری یعنی کڈنی سٹون یا گیل بلیڈر سٹون ہونے پر نہیں ہے گھبرانے کی ضرورت۔ شہر حیدرآباد میں سالوں سے اس علاج کے لیے خاندانی سلسلے سے چلا آ رہا ہے بھروسے مند نام RS یونانی فارمیسی، جہاں پر خاص طور پر پتے میں موجود پتری اور دوبارہ پتری نہ ہونے کا کیا جاتا ہے مکمل علاج۔ آپ کو اس درد سے ہمیشہ کے لیے مل جائے گا چھٹکارا۔ نو سائیڈ ایفیکٹس، نو آپریشن، تشخیص کرتے ہوئے دوائیں کی جاتی ہے فراہم۔ تو دیر نہ کرے، جلد ہی تشریف لائے RS یونانی فارمیسی، بہادرپورہ ایکس روڈ، اپوزٹ کینارا بینک، حیدرآباد۔ مزید تفصیلات کے لیے ربط کریں 9390610436 پر۔ گردوں کی طاقت کے لیے دوا فری دی جا رہی ہے RS یونانی فارمیسی پر۔ باکسنگ کی عالمی چیمپئن نکھت زرین نے اسکولوں اور کالجوں میں مسلم لڑکیوں کے حجاب پہننے پر اٹھے تنازع کا جواب دیتے ہوئے کہا، کسی کا لباس مکمل طور پر ان کی پسند کا موضوع۔ ایندھن پر ویٹ ویلیو ایڈڈ ٹیکس کو کم کرنے کے لیے ریاستوں سے کہنے پر مرکز پر تنقید کرتے ہوئے IT و صنعت کے وزیر KT راما راؤ نے نریندر مودی حکومت سے ایندھن کے سیس کو ختم کرنے اور قیمتوں کو 2014 کی طرح لانے کا کیا مطالبہ۔ نلگنڈا کے رکن پارلیمنٹ و سابق صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کیپٹن اتم کمار ریڈی نے کیا دعویٰ کہ ریاست کے کسانوں نے آئندہ الیکشن میں KCR کو اقتدار سے بے دخل کرنے کا منصوبہ بنا لیا۔
टीआरएस उम्मीदवार राजू रविचंद्रा को इत्तेफाक राय से राज्यसभा के लिए किया गया मुंतखब। पर्चे नामजदगी से दस्तबरदारी की मोहलत खत्म होने के बाद रिटर्निंग ऑफिसर ने राजू रविचंद्रा, जो गायत्री राजू के नाम से मशहूर हैं, उनको इंतखाबी सर्टिफिकेट हवाले किया। वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने तेलंगाना के आज़मीन हज की रवानगी के सिलसिले में खुसूसी हज टर्मिनल के इंतजामात को यकीनी बनाने की मसाई शुरू कर दी। GMR कंपनी, जो गुज़िश्ता बरसों में आज़मीन हज की रवानगी और वापसी के लिए खुसूसी हज टर्मिनल का इस्तेमाल करती रही, इस मरतबा कंपनी ने मेन टर्मिनल से रवानगी का फैसला किया। तारीखी उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमत की जानिब से मंसूबे को ख़तयत वज़ीर सेहत हरीश राव, वज़ीर दाखिला महमूद अली और वज़ीर इत्तला सानिस नवाज़ यादव के अलावा रुकन पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी, अकबरुद्दीन ओवैसी और सेक्रेटरी हेल्थ सैयद अली मुर्तज़ा रिजवी ने ओहदेदारों के साथ मशावरत करते हुए हाई कोर्ट में पेश किए जाने वाले मंसूबे को तय किया। तेलंगाना में ओहदेदारों को इस साल गरमाई तातीलात के दौरान तवील रुखसत पर जाने का मौका नहीं मिल पाया और ओहदेदार हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली हिदायत के मुताबिक रियासत की आमदनी में इजाफे के उमूर का जायजा ले रहे। मरकजी वजीर सखाफत जी किशन रेड्डी ने कुतुब मीनार के मुतालिक मीडिया की खबरों को किया मुस्तरद। मीडिया में दिखाया गया था कि महकमे आसार कदीमा यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स में खुदाई का हुक्म दिया गया। सालारजंग म्यूजियम में सावरकर और हेडगेवार की तस्वीर, नई नस्ल को गुमराह करने की कोशिश, कांग्रेस की अक़लियती कायदीन का एहतजाज। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर वाई जगन मोहन रेड्डी ने कहा, मजबूत ट्रेजरी निगहदाश्त सेहत की सहूलतों के फकदान के बावजूद रियासती हुकूमत ने मुल्क में सबसे कम शरह अमवात के साथ कोविड-19 की वबा को कामयाबी से निपटा है। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मंगल को कोरोना इन्फेक्शन के नए केसेस में कमी। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1675 नए मामले आए सामने और 31 अफराद की हुई मौत। इसी के साथ KBN न्यूज़ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज़। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।